বহু টেস্টি ইউনিক চিকেন রেসপি আজ আপনার সেয়ার করি তো ফুল ভিডিও ওয়াচ করতো নমস্কার জয় জগন্নাথপ্রাইন ঝিল্লি কুকিং আপনার অনেক অনেক স্বাগত প্রথমে গোটে ডেকচি নামে অল্প টিকিট রিফাইন তেল এড করা তেল পুরা গরম হয়ে সারা পরেপে বড় সাইজ পিঁয় টমাটো কড করে টিকি হালকা ফ্রায়ে করা ফ্রায়েসারা পরে পুঁ সে আঠ রু দশটি কাজু এড করে মিক্স করে দেওয়া মিক্স করে দেখুন পুরো ফ্রায়ে বি হয়েসারি তো टमाटो पियाज पुरा सिजिसारा गए प्लेट को बाह्रको टिए हालका ठन्डा हावाको दबा डेक्ची नै अलप टे रिफाइन तेल एड गरेको गोटे चामच घी एड गर्दा गोटा मसला एड गरेको गोटा मसला हलका फ्राई हेर्नु दबा भा। गोटा मसला हाका फ्राई है सिलाप

काजु पिज़र पेस्ट को एड जार को क्लीन करें अल्प टिके पा देदे पुणी स्वाद अनुसार लुण पुण्को हाई फ्लेम टे पूरा कषिदेगा भलसे तो ये भलसे मिक्स करदे तो ढकन कोई बंद करदे पांच मिनिट पर देखु पूरा परफेक्टली पूरा कषि भी हो पूरा तेल भी देखा चारि सैड पूरा आपुर भी देखो देखा ग्रेवि भी बहुत बढ़िया पूरा बनी चो गरम गरम पा एड करी आपल रखा चाहूँ से अनुसार से गरम पाँच एड करके ढकन को आउ पांच मिनट पर्यटन बंद करदे फ्रेश गोटा को मसला को हालाका फ्राए करी कुटी कुदे तो देखो चिकेन भी परफेक्टली पूरा सिजि भी गला तो आपुर भी देखो तो अभी फ्रेश गुंड मसला गोटा जो गुंड मसला जो कुटी थे लास्ट में एड्कर दबा अल्प टे कस्तूरी मेथी एडकर पुणी थर टे मिक्स करदे समय गैस पेन को अफ करें सेट हाँ पांच मिनिट पर देखो फाइनाली चिकेन ऋसीपिट प्रस्तुत हो सच्ची पूरा सिंपल तरिकारे बहुत ही टेस्टी यूनिक चिकन रेसिपी हमर प्रस्तुत त आएर निश्चय देखि ट्राई गरे पिलाड बड समे पसन्द गरे ए टेस्ट बनब देखा सुन्दर इ खा बहुत टेस्ट लाग प्रस्तुत सक्ला फास्ट चिकेन रेसिपि एकेन्ड चिकेन रेसिपि केजि आप घर बनै पारे रेसपिट सेयर तो त य चाहन्छु अब ढाबा स्टाइल चिकेन रेसिपिट आज आपर प्रथमे गए पेन नै अलपट्टि बादम काजु पुणी गुटा मसला जहाँबि पसन्द आपिति तिन र चार सुखा लङ्का हाका फ्राई गरिटे जा अलपट्टि टमाटो पि फ्राई गरिज त ग्राइडिङ किडे रिखु धनिया तो अल्प टिके धनिया भी दे आपको गोटे पाउडर प्रस्तुत करदे तो पुण देख आम ए समय गैस पेन को अफ रखा रखे गोटे कड़ई ना कढ़ चिकेन वन केड बाटिक रखि पिज टमाटो एड्डा गुंड मसला जो आम पाउडर बन रखी एड्डा पुणी और से अल्प टिके तेल एड्बा दही जैसे तेल खाया पसंद से अनुसार से तेल एड्ड करें दही एड्बा दही तो मुझे हाफगिना नहीं पुणी गुंड लंका गुंड जीरा पाउडर धनिया पाउडर गुंड मसला एड करी भलस मिक्स মিক্স করে দেব এই সময় আমি গ্যাস পুরো হাই ফ্লেমে রকি টিকি চিকেনেনক কষি তো দেখুন ए ढकनको टिए बन्द गरिदे ढकनको पूरा पाँच मिनटे खोलिबा देखन फाइनाली केते बढिया पर आम चिकेन कलर पनि भी चिकेन हाल तो हाल्का समय रे फ्राई रकिति आलुको आमे एड थरे टिके गरिदे मिक्स गरि पुनिथि ढकनको आउँ पाँच मिनट पर्यन्त स्लो आन्से बन दबा जे एजु बादम एड अस् तिस पोडि सम्भावना अस्ति त पूरा देखि पाँच मिनट पाइ ढकन बन्द गरे पूरा मझेमजिर बाह्र कि ढकनको टिकै मिस गर्थे न पोडि त जतिक झोल रोसार गरम पाइ एड गरिकनको तो बन्द गरिदे त पाँच मिनट पो थोर को खोलि तो देख्नु पूरा पर्फेक्टली बनिबिस ए समय ग्यास स्लो फ्लेमिक सबै प्रोसेस बनाइबे पूरा लास्ट अलप टिकै आमे फ्रेश क्रीम एड गर्दा पोइन्ट एड गरेको अलिक कस्तूरी मेथी कस्तूरी मेथी जग्गा आपि धनिया पत्र एड गरिपारे तो फाइनाली प्रस्तुत हुसला चिकेन रेसपि पुरा ढाबा पूरा पूरी क्रिमि टेक्सचर आ

দেখা যাচ্ছি তো আপনার মানে ঘরে আকু নিশ্চয় ট্রায়ে করন্তু

एड गरिदे एम्बु गोटे फडा टे चिपुडे तर भलसे हात साझे मिक्स गरिटा पर्से म्यारिनेेट तो रकिदेखि अध घन्टा पर्छ म्यारिनेट गरेको रे चिकेन पूरा जुसी सफ्ट बन देखि गएर अलपटि अध घन्टापट्टि करे अलिक तेल्ल नेलाम हैसार पर आमे एड गरिदि को ए समय ग्यास आँच पुरा लो टु मिडम फ्लेमिक आम चिकेनको फ्राई जति हाई फ्लेम्रे आगो फ्राई बाह्र क्रिप्स जो भित्र चिकेन सिजिने प्रति ध्यान सेम प्रोसेस चिकेन पकोडा बनैकि रेडी गरिदवा फाइनाली देख्नु सब चिकेन पकोडा अब पूरा पाँच रे बनैकि पूरा रेडी हुसलाए बड पेन्से अलप टे रिफान् तेल एड गर्दा कंचा लंका पुणी पहि रसु अदाको छोटो छोटो पिसेस कटिंग ए एड गरिदे त फ्राई फ्राई है रेड चिल्ली गोटे गएच पेस्ट एड गर्दा जहिले काश्मीर रेड चिल्ली सिक्स राग नथा पूरा पूरी अप्सनाल अच्छी आंपले एड कर स्कीप करेंगे पुणी से आम दही दबा हाफ चामच अल्प टिके कोटाई तार स्वाद अनुसार दबा लुण जेहतु चिकेन में लुण एड थी पकोड़े तो देखिए अनुसार सीधे लुण एड करदे तो दही रोट देखिए चिकेन पड़ो बहुत बढ़िया टेस्ट भी लगे पुणी से आप टे कस्तूरी में दे पुणी थे मिक्स करदे तो फाइनाल देखो आमर चिकेन सिक्सटी फाइव बा चिकेन कसा बोली पकोड़ा निू स्टाइल बोलिएपर को तो बहुत ही यूनिक रेसीपी तो देखिए ये खास कर পিলা মানেনে বহুত পচন্দ কৰোঁ যিহেতু দেখিব চিকেন পকোডা তাৰ উপৰি ৰস দহি পুনি কঞ্চাল ফ্লেভৰ ত' ফাইনা প্ৰস্তুত হৈ চাৰিলা চিকেন ছিক্সটি ফাইভ আমাৰ तृतीय प्रकार चिकेन रेसिपि प्रस्तुत तो है सिचु चतुर्थ प्रकार आमे चिकेन रेसपि प्रस्तुत गर्दा तपाईँ आम बटर चिकेन प्रस्तुत तो गर् त फुलभिडको आज कन्डि प्रथम हाफ गोटे केज चिकेन नम हलदी गुण लङ्गाुड स्वादअनुसार दबा लुण अलि टिकै अदारसुन पेस्ट भलसे मिक्स गरि आम अध घंटा पर्यटन टिए रेस्ट पनि रकघघन्टा पर गएर करै नस अलप टे रिफान् तेल गोटे चाम बटर एड पुणी गर्दा पूर्व को एड गरि चिकेनको टिएम पुरा हाई्लेम्रे फ्राई चिकेन

पुनि से आम एड करवा काजू पेस्ट एड कर भलसे मिक्स करदे पुणी लास्ट अल्प टी कस्तूरी मेथी एड करवा मसला आम परफेक्टली कषि भी सारे फ्लेवर पर अल्प टिके कंचा लं एड्बा तो ये आम से चिकेन को फ्राए कर रखी से चिकेन को इस थर मस करदे तो देखो तो बहुत ही यूनिक रोब तो फुल भिड को व्च करना पूरा आप ढाबा रेस्टोरेंट स्टाइल खाइबा घर पूरा इजिली बनकर खाई तो ये तो आम गरम गरम पा एड्डा से कढ़ई को क्लीन कर ढकन को आम पांच मिनिट पर्यटन टे बंद फ्रेश गोटा मसला हालाका फ्राए कर पाउडर बनकर लाटे अल्प टे आम धनिया पत्र एड कर पो ढकन आउँ मिनिट मिनट पर्यन्त बन्द गरिदे पुरा स्लो आन्से पांच मिनिट परे फाइनाली अब प्रस्तुत है सटर चिकेन तो देख्नु बहुत बढिया आपल्ट कोइल फ्लेभर दि पारे मिटि स्किप गरि स्टाइल खाइबा खाइ आउने पूरा घर इजिली बनै पारे फाइनाली अब बटन चिकेन रेसिपि प्रस्तुत है सा आपि भिडियो पसन्द आसँग सेयर लाइक सब्सक्राइब जमा